बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। आज दो कोर्ट्स में दरख्वास्तें थी, एक पेशावर हाई कोर्ट में, एक लाहौर हाई कोर्ट में। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी का जो एक्ट बनाया गया था उसको चैलेंज किया गया था ना, और उम्मीद ये भी की जा रही थी कि आज या कल में ना, या काजी फाइज ईसा साहब के जाने के बाद या जाने से पहले इसका कोई ना कोई बड़ा फैसला आ जाएगा। बेसिकली आसिम ज़फ़ारती साहब की दरख्वास्त थी पेशावर हाई कोर्ट में, और अटॉर्नी जनरल साहब को तलब किया गया था, और बुनियाद थी केपी में सेनेट के इंतखाबात के हवाले से। तो लेकिन अटॉर्नी जनरल साहब को बुलाया कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस का फैसला भी हमने इसके साथ ही करना है, इस केस की समाअत भी करनी है। और बहरहाल अब ये काम स्टार्ट हो गया पेशावर हाई कोर्ट में, और 15 अक्टूबर तक इसकी समाअत मुलतवी की गई। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट में जब ये दरख्वास्त हुई तो आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब को पेश किया गया, को आज तलब किया गया था अदालत ने, चीफ जस्टिस जस्टिस आलिया नीलम साहिबा ने, कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के ऊपर बात करनी है। तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब आए नहीं, तो वहाँ भी समाअत मुलतवी हुई है। और मुझे ऐसा लगता है कि जस्टिस काजी फैसल साहब के जाने का इंतज़ार है, क्योंकि अगर हाई कोर्ट्स के साथ फैसला आ गया, चाहे पेशावर हाई कोर्ट हो चाहे लाहौर हाई कोर्ट हो, तो काजी फैसल साहब उसको अंडू कर सकते हैं। और अगर किसी भी कोर्ट का फैसला हो और उसको अगर सुप्रीम कोर्ट अंडू कर दे, तो डेफिनेटली उस कोर्ट के जजेस की, ये चीफ जस्टिस, दोनों चीफ जस्टिस के ज़ेर समात है ना, चाहे वो पेशावर हाई कोर्ट का हो चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट हो, तो थोड़ी सुख की तसव्वुर की जाती है। तय ये है कि इस ऑर्डिनेंस ने जो आया है, इसने चैलेंज होना ही होना है, और इसने अंडू होना ही होना है। क्योंकि अब ये देखना है कि उसके अंडू होने के दौरान जो कमेटियाँ बनी, उस कमेटी के ज़रिए, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बनी, उस कमेटी के ज़रिए जो केस समाअत के लिए मुकर्रर हुए, जो बेंचेस तश्कील हुए, उनकी क्या हैसियत रह जाएगी। क्योंकि उन्हीं कमेटियों में मखसूस ने सॉरी उन्हीं कमेटियों में 63A की तशरीह की कमेटी भी थी, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने बैठने से इनकार कर दिया था। इस्लामाबाद में 3 हलकों का मामला है, इलेक्शन कमीशन में भी वो चल रहा है। ट्रिब्यूनल तब्दील करने की बेसिकली दरख्वास्त है मुस्लिम लीग नून के लोगों की, क्योंकि उनको पता है कि जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब इसको सुन रहे हैं। वो तो बिल्कुल फॉरेंसिक के एंड तक पहुंच चुके थे, और पता चल गया था कि मुस्लिम लीग नून के जो फॉर्म 45 है वो कुछ और है, और बाकी जितनी भी जमातें उन हलकों से इलेक्शन लड़ी है, उनके फॉर्म 45 बिल्कुल सेम है। तो वो फॉर्म 45 और 47 वाली वही वाली बात था। तो वो तो बिल्कुल ये नशिस्तें फारिग थी ना इस्लामाबाद की। तो दरख्वास्त थी, आज समाअत थी, इलेक्शन कमीशन के आगे इसकी समाअत थी, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब की सरबराही में 4 रुकनी बेंच इसकी समाअत कर रहा था। फवाद चौधरी के भाई फैसल चौधरी वो पीटीआई के अरकान की तरफ से थे, और वो अदालत में पेश हुए। अंजुम वकील के वकील भी उधर पेश हुए। तो फैसल चौधरी साहब ने कहा, सर अभी अंजुम वकील के बेटे मुझे बता रहे थे कि अंजुम वकील साहब से कोई रब्ता नहीं हो रहा, कोई तरीका तो नहीं है ना कि हर बारी हम समाअत के लिए आते हैं, आप एक बार हमारी दरख्वास्त पे फैसला देके फारिग कर दें। तो वकील ने कहा कि हम अंजुम वकील साहब के वकील को, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, उन्होंने सबसे पहले ना स्टाफ को कहा कि पिछला हुक्मनामा मेरा ज़रा पढ़ के सुनाएं, और साथ ही उन्होंने अंजुम वकील साहब के वकील को कहा, सर आप बताएं आप चाहते क्या हैं, आप ज़रा ये तो बताएं। तो फैसल चौधरी साहब ने कहा, ये क्या बात हुई, ये आप क्या कर रहे हैं। तो बहरहाल चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, पीटीआई के जो वकील हैं फैसल चौधरी साहब, उनको कहा कि आप हमें डिक्टेट करने की कोशिश ना करें। तो फैसल चौधरी साहब ने अच्छा खासा माहौल ख़राब हुआ। जब फैसल चौधरी साहब ने कहा, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब, आप अपनी आवाज़ को नीची रखें। सर इससे बड़ी वैसे तस्दील कोई नहीं हो सकती, जो बेंच का सरबराह है उसको ये कहा जाए। और ये आजकल इज्जतें सिमट रही हैं, मुझे नहीं पता ये क्या मसला है। आखिरी दिनों में शायद ऐसा होता है, इसलिए आखिरी दिनों में अपने सदका खैरात ज़रूर देनी चाहिए, ताकि जो प्रवास की जो लैंडिंग है ना, वो ज़रा बेहतर तरीके से हो सके। तो फैसल चौधरी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को कहा कि सर आप अपनी आवाज़ नीचे रख कर बात करें, आपने हमारी दरख्वास्त का फैसला करें, बस ज़्यादा बातें नहीं करें, और ऊंचा बोले भी ना, हम यहाँ आपके आगे बेइज्जती करवाने के लिए नहीं आए। तो सर देख लें, इलेक्शन कमीशन ने बहरहाल 3 हलकों की भी है, जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल था उसकी तब्दील की, जो नून लीग की जो दरख्वास्तें थी उसको अब 14 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया। लेकिन मुझे आज एक बार फिर से एहसास हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइजल साहब वकला के हाथों काफ़ी इज्जत समेटते हुए नज़र आ रहे हैं, और काफ़ी इज्जत अफजाई हो रही है। और इधर चीफ इलेक्शन कमिश्नर, यानी जो जो शख्स आप देख लें कि मुबैना तौर पर कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आ रहा है। मैं अगर लियाकत चट्ठा की बात ले लूँ, मैं अगर बल्ले के निशान वाली बात ले लूँ, मैं मखसूस नशस्तों वाली बात ले लूँ,
اور اب 11 تاریخ کو دوبارہ سے مخصوص نشستوں کا بلے کے نشان کا ریویو بھی ہے، اور یہ پریکٹیکل پروسیجرل کمیٹی لے لوں، پھر یہ بینچ کی تشکیل لے لوں، 63A لے لوں، تو جہاں جہاں وکلا کو اب یہ واضح طور پر یقین ہوتا جا رہا ہے نا، تو وہاں عزت افزائی کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑے، چاہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں، تو چاہے چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ صاحب ہوں، اور میں نے بتایا کہ وکلا نے سمجھ لیا کہ انف از انف، بہت ہو گئی ہے جتنا ہی کریں، تو جس طریقے سے یہ کام ہوگا دیں فیصلہ دیں، چھوڑے پر ہم اونچے بولنے کی ضرورت نہیں، ہمیں ادھر بےزتی کرانے کے لیے نہیں آئے، ہماری درخواست پہ فیصلہ دیں، یعنی لائک یہ والی پوزیشن۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑا دلچسپ ماحول بنا ہے جی، اور معاملہ عمران خان صاحب سے ملاقات کا تھا، آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب سے ملاقات 18 تاریخ تک روک دی ہے، اور کہا ہے کہ نقص امن کا خطرہ ہے، سیکیورٹی کی وجوہات ہیں، اس لیے 18 تاریخ تک سے عمران خان صاحب کی ان کے وکلا سے ملاقات نہیں کرائی جا سکتی، کیونکہ ایس سی او اجلاس کا بھی بڑا مسئلہ ہے، تو عمران خان صاحب اندر ہے، تو ملاقات کریں تو سیکیورٹی تھوڑا کولیپس ہو سکتا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کے وکلا کا رابطہ نہیں کروانا، ہر قسم کا رابطہ بند کرنا ہے۔ عمران خان صاحب موجودہ صورتحال پر کوئی احتجاج کی گھبراتے ہیں نا کہ احتجاج کی وہ کال نہ دے دیں، کوئی شہر بند کی کال نہ دے دیں، علی امین گنڈا پور صاحب سے متعلق کچھ اور گائیڈ لائن نہ دے دیں، علی امین گنڈا پور صاحب کا ایک دم سے کے پی کے اسمبلی سے نکلنا، وہ کس کی ہدایت تھی، کیا نہیں تھی، اس احتجاج کا ڈی چو تک پہنچنا، علی امین گنڈا پور صاحب کا وعدہ پورا کرنا، اس پہ عمران خان صاحب کا کیا موقف ہے، کیونکہ ایک تذبذب کا شکار تو رکھنا ہے نا 18 تاریخ تک۔ تو اصل معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنی، تو درخواست دائر کی تھی عمران خان صاحب کے سب سے تیز وکیل ہیں جی انتظار پنچوتا صاحب، آج سماعت ہوئی، جسٹس سمن امتیاز صاحبہ نے سماعت کرنی، تو ہوا یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا دعویٰ اور ان کے اردلی کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ جی کل شام سے نہ وہ ان اٹینڈنگ ہے، یعنی وکیل ہی غائب کر دیا، یا غائب ہو گیا، یا مسنگ ہے، ان سے کسی قسم کو رابطہ ہی نہیں، کوئی ریچیبل ہی نہیں ہے۔ یعنی آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے جس بندے نے درخواست دی ہے وہی مسنگ ہو گیا ہے مبینہ طور پر، لیکن وہ باہر آئیں گے، جب آئیں گے سامنے آئیں گے تو تبھی بات ہوگی، اب عدالت کیا کرے۔ لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف میں بہت زیادہ تشویش ہے، اندازہ لگا لیں کہ عمران خان سے ملاقات کو روکنا کتنا ضروری ہے۔ اگر معاون وکیل پیش ہوئے تو پھر عدالت نے سیکرٹری داخلہ سپرنٹنڈنٹ جیل کو نوٹس کو جاری کیے ہیں، لیکن یہ بات بذات خود بہت زیادہ حیران کن ہے۔ آج بشرا بی بی صاحبہ کی توشہ خانہ 2 میں آج ان کی ضمانت کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت تھی، اور ایف آئی اے نے کہا کہ ہمیں پروسیکیوٹر ہائر کرنا ہے، ہمیں 1 ہفتے کا وقت دیں، تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا نہ، بہت ہو گیا، استدعا کی مسترد کرتے ہیں، کل اپنے دلائل دینے کا کل سے حکم بھی دے دیا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ، اور ویسے بھی نا وہ پبلک آفس ہولڈر تو ہے نہیں بشرا بی بی صاحب، ان کی ضمانت اس پہ ہو جانی ہے، اور ہو ہی جانی ہے، اور کیس پہ کچھ ہے نہیں، تو اگر کسی اور کیس میں ان کو نہ گرفتار کیا تو بشرا بی بی صاحبہ اس ہفتے باہر آ سکتی ہیں، اور کیونکہ ایف آئی اے کے التباء کی جو کوشش جب وہ تو کامیاب نہیں ہوئی، تو تھوڑا اگر جج کا ذہن ریڈ کیا جائے تو ان کو بھی بڑے اچھے سے پتا کہ بالکل بونڈا بے ترتیب قسم کا کیس ہے، کیا یہ چیز ہے۔ آخر میں ایک نا خبر ہے، وہ پھر جسے میں کہتے ہیں نا کہ انصار عباسی صاحب کی طرف سے وہ خبر ذہن سازی کی گئی ہے۔ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ملک کو اس وقت ایک ٹرائکا لے کے چل رہا ہے، ملک کو اس وقت ایک ٹرائکا لے کے چل رہا ہے، ملک کے سیاسی اور معاشی استحکام کو یقینی بنانے کے لیے حکمران ٹرائکا ہی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب ہیں، وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب ہیں، اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب ہیں۔ ان تینوں میں یہ اتفاق رائے پایا جاتا ہے کہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی، اور تمام سٹیک ہولڈر ایک پیج پر ہیں۔ میسج کا مطلب یہ ہے کہ تمام سٹیک ہولڈر ایک پیج پہ، اور ایسا ہی چلے گا۔ ایون پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اگر تھوڑی بہت ہو جاتی ہیں تو آصف علی زرداری صاحب بلاول کو سمجھا دیتے ہیں، لائک یہ والی پوزیشن۔ تو سر میرا ماننا یہ ہے کہ یہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ڈاکٹرائن ہے، یہ ان کی ڈاکٹرائن ہے، جس ان اناؤنسڈ ڈاکٹرائن ہے جس پر کام ہو رہا ہے، اور یہ اس وجہ سے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 8 فروری کے انتخابات جیسے تیسے جو کچھ بھی ہوئے نا، تو انہوں نے ایک جگہ پہ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سب مل کر چلیں،
تو یہاں سب سے مراد پیپلز پارٹی، نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ، مجھے ایسا لگتا ہے. باقی آپ کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.